तारफ आज के दर्स में हम नबी इकरम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निसब पर बात करेंगे और इंसानियत की इब्तिदाई तारीख को देखेंगे जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से जड़ती है। ये गुफ्तगो मुस्तनद रवायात पर मबनी है और इंसानियत के आगाज़ के बारे में कीमती बसीरत फराहम करती है जो नबी इकरम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुनफरिद मकाम को नुमायां करती है। नबी इकरम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निसबा नबी इकरम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निसब एक नहायत अहम मौज़ूआ है। मुख्तलिफ रवायात उस निसब की हदों को मुख्तलिफ अंदाज में बयान करती हैं, लेकिन इस बात में कोई शक नहीं कि उसका आगाज़ हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से होता है जो पहले इंसान और नबी थे। कुरान करीम वाज़ेह तौर पर फरमाता है, आसी ने तुम्हें एक जान से पैदा किया और उससे उसका जोड़ा बनाया और इन दोनों से बहुत से मर्द और औरतें फैला दें। कुरान 4:1 ये आयत वाज़ेह करती है कि तमाम इंसानियत बशमूल नबी इकरम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की नस्ल से हैं। अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम को मिट्टी से पैदा किया, इनमें रूह फूंकी और उन्हें तमाम इंसानों का बाप बनाया। मुस्तनिद रवायात नबी इकरम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निसब को एक ख़ास हद तक बयान करती हैं और कुछ उसे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम तक जोड़ती हैं। अगरचा निसब की कुछ तफसीलात पर बहस मौजूद है, लेकिन इस बात में कोई इख्तिलाफ नहीं कि तमाम इंसानियत बशमूल नबी इकरम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की नस्ल से है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बारे में जदीद गलत नज़रियात की तरदीद आज के दौर में कुछ लोग इस्लामी अकायद को इर्तिक़ा के नज़रियात के साथ हम आहंग करने की कोशिश करते हैं और ये तजवीज़ पेश करते हैं कि शायद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पहले इंसान न हों। ये नज़रियात गलत हैं क्योंकि ये कुरान और संत के वाज़ेह दलाइल के ख़िलाफ़ हैं। कुरान करीम वाज़ेह तौर पर फरमाता है, यकीनन जीसस की मिसाल अल्लाह के नज़दीक आदम की तरह है। उसने उसे मिट्टी से पैदा किया, फिर उससे फरमाया हो जा और वो हो गया। ये आयत हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की मुनफरिद तख्लीक के बारे में किसी शक व शुबह की गुंजाइश नहीं छोड़ती। इर्तिकाई नज़रियात दूसरों के एजेंडे के तहत हो सकते हैं, लेकिन मोमिनीन को अल्लाह की नाजिल करदा सच्चाई पर मजबूती से कायम रहना चाहिए। मज़ीद बुरा इंसानियत का निसब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से शुरू होता है, जिसकी तस्दीक कुरान में अल्लाह के ज़रिए की गई है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और इब्तिदाई नस्लें हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को तौहीद के साथ पैदा किया गया था और इब्तिदाई 10 नस्लें इसी खालिस अकीदे पर कायम थीं। हज़रत इब्न अब्बास आयत करते हैं कि इस उर्से में कोई शर्क नहीं था, ताहिम गुनाह जल्द ही इंसानियत की तारीख में दाखिल हो गया, जिसका आगाज़ हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बेटों हाबिल और काबिल के किस्से से हुआ। हाबिल और काबिल की कहानी। हाबिल और काबिल हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बच्चों में से थे। इन्हें अल्लाह की राह में कुर्बानी पेश करने का हुक्म दिया गया। हाबिल जो नेक और परहेजगार था ने अपनी बेहतरीन भीड़ पेश की, काबिल ने नाक़स पैदावार पेश की। अल्लाह ने हाबिल की कुर्बानी कबूल की और काबिल की कुर्बानी रद्द कर दी। काबिल ने हसद और गुस्से में आकर हाबिल को कत्ल कर दिया, जो इंसानी तारीख का पहला कत्ल था। ये तनाज़ा उनकी शादियों के मसले पर शुरू हुआ। इब्तिदाई मुफस्सिरीन के मुताबिक हर बार हज़रत आदम और हज़रत हवा अलैहिस्सलाम के यहाँ बच्चे पैदा होते तो वो जड़वां पैदा होते, एक लड़का और एक लड़की। ज़मीन को आबाद करने के लिए अल्लाह ने एक जोड़े के भाई को दूसरे जोड़े की बहन से शादी करने की इजाज़त दी। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने हाबिल को काबिल की जड़वां बहन से और काबिल को हाबिल की जड़वां बहन से शादी करने का हुक्म दिया। काबिल ने उस हुक्म को मुस्तरद कर दिया क्योंकि हाबिल की जड़वां बहन ज़्यादा खूबसूरत थी। हज़रत आदम
علیہ السلام نے اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے دونوں بیٹوں کو اللہ کی راہ میں قربانی پیش کرنے کا حکم دیا۔ حابیل نے اپنی بہترین بھیڑ پیش کی جبکہ قابیل نے ناقص پیداوار پیش کی۔ اللہ نے حابیل کی قربانی قبول کی اور قابیل کی قربانی رد کر دی۔ قابیل حسد میں مبتلا ہو گیا اور اس نے حابیل کو قتل کر دیا۔ نبی اکرم محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کوئی بھی جان ناحق قتل کی جائے تو آدم کے پہلے بیٹے کو اس کے گناہ کا حصہ ملتا ہے کیونکہ وہ قتل کا آغاز کرنے والا تھا۔ صحیح مسلم۔ یہ انسانی تاریخ میں پہلا قتل تھا، تاہم قابیل کو یہ نہیں معلوم تھا کہ اپنے بھائی کی لاش کے ساتھ کیا کرے۔ اللہ نے اپنی رحمت سے ایک گواہ بھیجا جس نے قابیل کو دکھایا کہ وہ اپنے بھائی کی لاش کو کیسے دفن کرے۔ اس واقعے نے انسانیت کو دفن کا طریقہ سکھایا۔ گناہوں کا پھیلاؤ اور شرک کا آغاز حضرت آدم علیہ السلام اور ابتدائی نسلوں کے بعد انسانیت میں شرک، مشرکانہ عقائد ظاہر ہونے لگا۔ یہ عمل دھیرے دھیرے شروع ہوا جب شیطان نے لوگوں کو یہ دھوکہ دیا کہ وہ نیک افراد کی یاد کو زندہ رکھنے کے لیے ان کے مجسمے بنائیں۔ وقت کے ساتھ ان مجسموں کی تعظیم عبادت میں بدل گئی۔ قرآن کریم ابتدائی نسلوں کے بتوں کا ذکر کرتا ہے اور وہ کہتے تھے، آپ نے معبودوں کو نہ چھوڑو اور نہ ہی ود، سوا، یغوس، یعوق اور نصر کو چھوڑو۔ قرآن اتھر 23۔ یہ نام نیک افراد کے تھے۔ جن کی تعظیم آہستہ آہستہ عبادت میں تبدیل ہو گئی۔ ابتدا میں ان مجسموں کو صرف نیک لوگوں کی یاد کے طور پر بنایا گیا تھا، لیکن کئی نسلوں کے بعد لوگ ان کے اصل مقصد کو بھول گئے اور انہیں پوجنے لگے۔ یہ عمل اس بات کی تنبیہ کرتا ہے کہ دین میں معمولی بدعات بھی بڑے انحرافات کا سبب بن سکتی ہیں۔ حضرت نوح علیہ السلام کا کردار۔ حضرت نوح علیہ السلام وہ پہلے رسول تھے جنہیں انسانیت میں شرک کو ختم کرنے کے لیے بھیجا گیا۔ انہوں نے 950 سال تک اپنی قوم کو توحید کی دعوت دی، لیکن بہت کم لوگ ان کی بات مانے۔ باوجود اس کے کہ ان کی قوم نے مسلسل انکار کیا، حضرت نوح علیہ السلام صبر اور استقامت کے ساتھ اپنی دعوت جاری رکھی۔ آخرکار اللہ نے حضرت نوح علیہ السلام کو کشتی بنانے کا حکم دیا اور خبردار کیا کہ ایک عظیم طوفان آنے والا ہے جو کافروں کو ختم کر دے گا۔ جب طوفان آیا تو صرف حضرت نوح علیہ السلام اور ان کے ساتھ کشتی میں موجود مومنین ہی بچ سکے۔ یہ واقعہ اس بات کو واضح کرتا ہے کہ ایمان میں استقامت اور اللہ کے منصوبے پر بھروسہ کرنا کتنا اہم ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام کا مشن اور طوفان انسانی تاریخ میں ایک اہم موڑ کی نشاندہی کرتا ہے جو مسلسل کفر کے نتائج اور مومنین پر اللہ کی رحمت کو ظاہر کرتا ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام سے حضرت ابراہیم علیہ السلام تک نسبہان طوفان کے بعد انسانیت کا نسب حضرت نوح علیہ السلام کے نیک بیٹوں سے آگے بڑھا۔ ان میں سام کو عربوں، فارسیوں اور رومیوں کا جد قرار دیا جاتا ہے۔ اسی نسب سے حضرت ابراہیم علیہ السلام پیدا ہوئے جو اللہ کے دوست اور نبی اکرم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نسب کا اہم حصہ ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا اس نسب میں مقام انتہائی اہم ہے۔ ان کی توحید سے وابستگی اور کئی انبیاء کے جد ہونے کی حیثیت ان کی اہمیت کو ظاہر کرتی ہے۔ انہوں نے اس نسب کی بنیاد رکھی جو بالآخر آخری رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچا۔ اختتامیہ نبی اکرم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نسب انسانیت کی تاریخ سے گہرا تعلق رکھتا ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام سے حضرت نوح علیہ السلام اور اس سے آگے کی کہانیاں وقت کے ساتھ سیکھنے کے ناقابل فراموش سبق پیش کرتی ہیں۔ یہ ہمیں توحید کی اہمیت، شرک کے خطرات اور ایمان میں استقامت کی ضرورت کی یاد دلاتی ہیں۔ یہ سمجھ ہمیں نبی اکرم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے مقدس نسب
اور ان کے مشن کی قدر کرنے میں مدد دیتی ہے۔ یہ درس ہمیں دین میں انحرافات سے بچنے اور توحید کے اصولوں کو مضبوطی سے تھامنے کی یاد دہانی کرواتا ہے، جیسا کہ انبیاء نے ہمیں سکھایا۔ ہر کہانی اس بات پر زور دیتی ہے کہ اللہ کی ہدایت پر قائم رہنا اور عبادت اور اطاعت میں اخلاص برقرار رکھنا کتنا اہم ہے۔